पाकिस्तान को डिजिटल पाकिस्तान के साथ लेकर जाना, ताकि पाकिस्तान के अवाम को, पाकिस्तान में रहने वाले दूर और में रहने वाले नौजवानों को डिजिटल दुनिया से मतलब। हमारा टारगेट ये था कि नौजवानों के हाथों में स्मार्टफोन होना चाहिए। जब नौजवानों के हाथों में स्मार्टफोन होगा तो वो जैसे कहते हैं ई बैंकिंग, ई एजुकेशन, ई एग्रीकल्चर, ई हेल्थ अपनी जगह पे बैठ के भी कर सकते हैं। हमने 67 करोड़ रुपए की लागत से नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर कायम किया, ताकि हैदराबाद का नौजवान भी जो लाड़काना में रहता हो, बदीन में रहता हो, जामशोरों में रहता हो, वो भी उन जगहों पर आकर के अपने स्किल को डेवलप कर सके। कराची के अंदर एक IT पार्क 7 एकड़ के रकबे पे तकरीबन 42 अरब, आई रिपीट 42 बिलियन की लागत से IT पार्क का संग बुनियाद रख दिया गया। देखिए, मुझे वजारत संभाले हुए 3-3.25 साल का अर्सा गुजरा है और हमारी टॉप प्रायोरिटी है। हमने पाकिस्तान के नौजवान हमारी टॉप प्रायोरिटी है और उसके हवाले से मिनिस्ट्री ऑफ IT ने बहुत सारे काम किए। मैं समझता हूँ कि मुल्क को डिजिटल पाकिस्तान को डिजिटल पाकिस्तान के साथ लेकर जाना, ताकि पाकिस्तान के अवाम को, पाकिस्तान में रहने वाले दूर और में रहने वाले नौजवानों को डिजिटल दुनिया से मंसलक करना। उस सिलसिले में हमने सबसे टॉप प्रायोरिटी क्या रखी? कनेक्टिविटी के हवाले से ज़्यादा काम किया। पिछले 3 और 3.5 सालों के अंदर मैं समझता हूँ कि मिनिस्ट्री ऑफ IT ने 77 बिलियन पाकिस्तानी रुपीस के एन मुताबिक लगभग 83 न्यू प्रोजेक्ट शुरू किए। हमारा मकसद क्या था? यूथ को टारगेट करना और बिलखसूस जो पाकिस्तान के 2nd tier और 3rd tier ऑफ द सिटी में जो लोग थे उनको टारगेट करना था, ताकि वो डिजिटल दुनिया के साथ मुंसलिक हो सके, और हमने ये काम किया। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात थी जो हमारे यूथ के हवाले से थी कि अगर हम देखते हैं कि पाकिस्तान की आबादी 22 करोड़ है, 22 करोड़ आबादी में से तकरीबन 60% ऑफ द पॉपुलेशन आर यूथ, एंड दोज आर द रियल एसेट ऑफ पाकिस्तान, और हमने उसी को टारगेट करना था। हमने उनके लिए क्या काम किया? हमने कोशिश की, हमने एक स्लोगन दिया, स्मार्टफोन फॉर ऑल। स्मार्टफोन ऑल का मतलब देना था कि नौजवानों के हाथों में स्मार्टफोन होना चाहिए। इसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ IT ने क्या किया? पिछले मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में मोबाइल फ़ोन तकरीबन 32-33 साल आ चुका है, लेकिन कभी किसी हुकूमत ने कोशिश की कि पाकिस्तान में मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरिंग शुरू करा। यस, मिनिस्ट्री ऑफ IT ने टारगेट किया और मेड इन पाकिस्तान पे काम किया और पाकिस्तान में मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरिंग शुरू कराई। अल्हम्दुलिल्लाह अब तकरीबन 27-28 मुख्तलिफ कंपनियाँ काम कर रही हैं। 2 इंटरनेशनल कंपनी, नोकिया और सैमसंग भी पाकिस्तान में मौजूद है। हमारा टारगेट ये था कि नौजवानों के हाथों में स्मार्टफोन होना चाहिए। जब नौजवानों के हाथों में स्मार्टफोन होगा तो वो जैसे कहते हैं ई बैंकिंग, ई एजुकेशन, ई एग्रीकल्चर, ई हेल्थ अपनी जगह पे बैठ के भी कर सकते हैं। यस, हमने नौजवानों को आगे लाने के लिए जैसे कहते हैं बेहतरीन काम किया है। देखिए, 2 चीज़ें थी। MKM पाकिस्तान ने DG स्किल, जो मिनिस्ट्री ऑफ IT का एक शोबा है इग्नाइट, और उसके ज़रिए DG स्किल पे काम किया। हमने क्या किया कि ना सिर्फ ये कि हाई टेक यानी साइबर सिक्योरिटी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन के ऊपर लोगों को स्किल डेवलप करने की कोशिश की, साथ साथ हमने टारगेट किया कि उन नौजवानों को जो स्लम एरियाज में रहते हैं, जो छोटे शहरों में रहते हैं, उनको भी टारगेट किया और उनके लिए 15 मुख्तलिफ प्रोग्राम का आगाज़ किया। मतलब कंटेंट राइटिंग हमने शुरू की है, IoTs के हवाले से हमने काम शुरू किया, फ्रीलांसिंग की हमने उनके हवाले से। तकरीबन 15 मुख्तलिफ प्रोजेक्ट पर उन पर काम कर रहे हैं, ताकि वो भी अपने आप को स्किल अपग्रेड कर सके और डिजिटल दुनिया के साथ मुंसलिक हो सके। तो हमारे नौजवानों को टारगेट है उनके लिए, और बिल्कुल लोअर मिडिल क्लास को टारगेट कर रहे हैं, मिडिल क्लास को टारगेट कर रहे हैं। और फिर मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास को टारगेट करते हमने क्या किया? ना सिर्फ ये कि कराची के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट में हमने जैसे कहते हैं कि मुख्तलिफ स्कूल को कायम किया, ताकि गवर्नमेंट स्कूल में रहने वाले तलबा व तालिबात भी डिजिटल स्किल हासिल कर सकें। साथ साथ हमने 2 बड़े और काम किए कि कराची यूनिवर्सिटी के अंदर हमने MOU साइन किया, ताकि वहाँ पर डिजिटल लैब बन सके। साथ साथ NID इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के, जो कि मैं समझता हूँ कि कराची का नौजवान है, उनके लिए कि हमने सेंटर ऑफ एक्सीलेंस फॉर गेमिंग एंड एनिमेशन के हवाले से 2.2 बिलियन की लागत से उनके लिए काम का आगाज़ किया। सिर्फ हमने कराची नहीं किया, बल्कि हमने हैदराबाद को भी टारगेट किया। हैदराबाद में भी सिंध यूनिवर्सिटी के साथ एक ताउन करके हमने 67 करोड़ रुपए की लागत से नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर कायम किया, ताकि हैदराबाद का नौजवान भी जो लाड़काना में रहता हो, बदीन में रहता हो, जामशोरों में रहता हो, वो भी उन जगहों पर आकर के अपने स्किल को डेवलप कर सके। मैं आपको अर्ज कर देता हूँ, बड़ी इंपॉर्टेंट बात, ठीक है। हमने अपने शहर कराची को भी, हैदराबाद को भी टारगेट किया। कराची के अंदर हमने क्या किया? कराची के अंदर एक IT पार्क 7 एकड़ के रकबे पे तकरीबन 42 अरब, आई रिपीट 42 बिलियन की लागत से IT पार्क का संग बुनियाद रख दिया गया है। मैं समझता हूँ कि स्टार गेट के साथ उसकी जगह हासिल कर ली गई है।
बाउंड्री वॉल बना दिया गया है, सॉइल टेस्टिंग मुकम्मल हो चुकी है, कंसल्टेंट हायर हो चुका है। हमारा टारगेट है कि अगले साल दिसंबर तक IT पार्क कराची तैयार हो जाए। इससे एडवांटेज क्या होगा, कराची के 10,000 नौजवानों को नौकरियां मिलेंगी। इसके साथ साथ सैकड़ों की तादाद में जो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेज उनको वहाँ पे जगह फराहम की जाएगी ताकि अपने कारोबार को वसअत दे सकें। तो हमने स्पेसिफिक टारगेट जो कराची को हमने किया, इसके साथ साथ हैदराबाद को भी टारगेट किया। हमने उनको मुख्तलिफ स्कॉलरशिप दी है। और जिस तरह हमने कहा कि गूगल के साथ क्या किया, गूगल एक मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया का एक बैनुल-अक़वामी सर्च इंजन है। हमने गूगल वालों से बात मेक श्योर किया कि गूगल पाकिस्तान में ऑफिस कायम करे। अल्हम्दुलिल्लाह गूगल ने ऑफिस कहाँ कायम किया, कराची के अंदर ऑफिस कायम किया। उनसे नेगोशिएट किया, उनसे बात की। 2022 में लगभग 15,000 स्कॉलरशिप दी है। 2023 में 15,000 से बढ़कर 45,000 स्कॉलरशिप होगी। और अल्हम्दुलिल्लाह अगले साल यानी 2024 में गूगल ने वादा किया है कि पाकिस्तान के लिए 4,50,000 स्कॉलरशिप दी जाएगी। तो मेरा मकसद क्या होगा कि यस, कराची के लोगों, हैदराबाद के लोगों या सक्कर में रहने वाले लोगों या फिर लाहौर हो या पेशावर हो, उन तमाम लोगों को एकोमोडेट किया जाए और स्किल ट्रेनिंग के साथ उनके जिसे कहते हैं कि सिस्टम को अपग्रेड किया जाए। देखिए मेरे प्रोजेक्ट में मैं समझता हूँ कि मुस्तफ़ा कमाल भाई ने एक अच्छा प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था, बट अनफॉर्चुनेटली उसके बाद वो मेयर नहीं रहे, नाज़िम नहीं रहे, जिसके मेरा प्रोजेक्ट था। क्योंकि मेरा उससे रिलेटेड इसलिए भी नहीं कि वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट का मैटर था, मैं फेडरल गवर्नमेंट के मामला देखते हैं। लेकिन हमने क्या है, हमने 3 चीज़ अपनी मिनिस्ट्री में जिसे कहते हैं कि जो हमारी टॉप लीडरशिप है उनके कहने पे मुतारिफ कराई और उस पर सख्ती के साथ अमल दरामद। नंबर 1, ऑल डिसीजन वी आर टेकिंग प्योरली ऑन मेरिट। तमाम फैसले मेरिट पे कर रहे हैं और उन तमाम चीज़ों पे हमने ओपननेस रखा है कि कोई भी सहाफ़ी, आप जैसा कोई भी सहाफ़ी हो या आपका यूट्यूब चैनल चला रहा हो, वो जब चाहे जिस वक्त किसी भी फाइल को आकर चेक कर सकता है। हमने मेक श्योर किया है कि जितने प्रोजेक्ट तैयार हो रहे हैं उसके टाइम लाइन फिक्स कर दी गई। जैसे मैंने अर्ज किया कि 83 प्रोजेक्ट कनेक्टिविटी के चल रहे हैं, उनमें से मैं समझ दर्जनों मुकम्मल हो चुके और जो बाकी थी वो हमने मेक श्योर के 30 दिसंबर तक बल्कि 31 दिसंबर तक मुकम्मल है। इसी तरीके से IT पार्क जो कराची के 42 अरब रुपए की लागत से बनाया जा रहा है, इसका भी हमने टाइमलाइन सेट कर दिया कि यस 2024 दिसंबर में इसको मुकम्मल कर दिया। हमने क्या कोशिश की है कि माशाल्लाह उन बच्चों को जिसे कहते हैं LIC के अंदर जाएँ, अपने आप को रजिस्टर कराएं, थोड़ी सी अपनी जिसे कहते हैं स्किल को अपग्रेड करें। अपग्रेड करने के बाद आज अगर हम देखते हैं तो बाइकिया कौन था, बाइकिया यस जिसे कहते हैं NIC कराची के अंदर उसको हमने ग्रूम किया और आज उसके पास एक बाइक भी नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो लाखों बाइक का मालिक बना हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ बिलियंस में उसका पैसे जिसे कहते हैं सालाना टर्न आउट हो रहा है। इसी तरीके से कई मेरा सेहत कहानी हमारे सामने मिसाल है। अच्छी बात क्या थी कि पिछले 3 सालों में जिसे कहते हैं NIC कराची की तरफ से लगभग 1 लाख प्लस उनको रोजगार फराहम किया गया। अगर सिंध हुकूमत हमें नौकरी नहीं देती है तो हमने उसका मुतबादिल क्या निकाला कि IT स्किल में उनको डेवलप किया जाए ताकि वो अपने जिसे कहते हैं सेल्फ जनरेट करें और अपना पैसा खुद कमाएं। देखिए हमारा मकसद ये था कि इकोसिस्टम डेवलप किया जाए। जो महंगा फ़ोन पहले जो इम्पोर्ट होकर आया करता था, जब हमने स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरिंग शुरू कराई, अब वो 25,000, 28,000, 35,000 और 40,000 का मिलना शुरू हो गया। इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है कि सिंध हुकूमत की कमज़ोरी, नाअहली, बेइज्जती और कराची दुश्मनी में नज़र आती है कि हर जो होना क्या चाहिए था कि आप लोकल पुलिसिंग करें। अगर लोकल पुलिस हो गए, लोकल SHO होगा तो अपने इलाके का डायनेमिक का अंदाज़ा होता है, अपने इलाके के बारे में पता होता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं समझता हूँ सिंध हुकूमत की नाअहली नज़र आती है और हर जगह पे स्नैचिंग ज़ोर शोर से जारी। हमने क्या डेवलप किया, हमने इस्लामाबाद में एक सिस्टम डेवलप किया है कि आप FIR कटवाना चाहते हो, आप अपने नेशनल आइडेंटिटी कार्ड का रिन्यूअल कराना चाहते हो, ड्राइविंग लाइसेंस बनाना चाहें, पासपोर्ट बनाना चाहें, सब चीज़ें ऑनलाइन कर दी गई। हमने ये ऑफर सिंध हुकूमत को भी किया कि फ्री ऑफ कॉस्ट, आई रिपीट कि फ्री ऑफ कॉस्ट ये तमाम चीज़ें फेडरल गवर्नमेंट मेरी मिनिस्ट्री जो है सिंध हुकूमत को रेप्लिकेट कर सकती है। लेकिन उनके तरफ से अभी भी बेहिसी नज़र आती है। वही जिसे कहते हैं कि फाइलों वाला मामला चल रहा, खातों वाला मामला चल रहा। उनके तरफ से अगर का इंटरेस्ट नज़र आएगा तो वफाक, और आप सबको पता है, पूरे पाकिस्तान को पता है कि 18वीं तरमीम के बाद वफाक हुकूमत से मदाखलत नहीं कर सकती है। जैसे ये अमल मैं समझता हूँ कि हुकूमत में तब्दीली आती है, अच्छी हुकूमत आती है, MKM का शेयर बढ़ता है, तो हमारी ख्वाहिश होगी कि इन तमाम डिपार्टमेंट को भी डिजिटलाइज किया जाए ताकि बेहतर तरीके से हमारे नौजवान इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। मैं समझता हूँ इसके ऊपर काम जारी व सारी है। और मैं जिस तरह हमने गिलगित में प्रोग्राम शुरू किया था, हमने आज़ाद कश्मीर में प्रोग्राम किया था, जब कोविड-19 पीक पे था तो हमने हॉट स्पॉट बनाए।
ان علاقوں کے اندر، تاکہ نوجوان ان جگہوں پہ بیٹھ کر کے ڈیجیٹل دنیا سے منسلک ہو سکے، اپنی تعلیمی اداروں کے ساتھ منسلک ہو سکے۔ اس کا بڑا فائدہ نظر آیا۔ ہماری خواہش یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس کو کراچی کے اندر بھی، لاہور کے اندر بھی اور اسلام آباد کے اندر بھی ہاٹ اسپاٹ جیسے کوئی نہ کوئی چیزیں مستقبل قریب میں لازم ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ہمارے جو منسٹری آف آئی ٹی کا ویب سائٹ ہے، اس ویب سائٹ پہ اپنے آپ کو جسے کہتے ہیں رجسٹر کرائے۔ رجسٹر کرانے کے بعد وہ کسی بھی کورس میں، جو ہمارے 15 کورس ہے، 15 کورس میں اپنی ٹریننگ لے سکتا ہے۔ اس کے لیے ہم نے طریقہ کار یہ رکھا ہوا ہے کہ مختلف چیزیں، 3 مہینے کی بھی ٹریننگ اور 6 مہینے کی بھی ٹریننگ ہے۔ اس کے لیے لازم ہے کہ جو آدمی اپنے آپ کو رجسٹر کرائے گا وہ 50% پلس اس کے پاس اگر اٹینڈنس ہوگی تو اس کو سرٹیفکیٹ دیا جائے گا۔ اس سے ایڈوانٹیج کیا ہوتا ہے، جو فری لانسنگ کر رہے جو بچے کر رہے ہوتے ہیں وہ گھر بیٹھ کے بھی، میں سمجھتا ہوں کہ روپیز میں نہیں بلکہ ڈالر میں بھی پیسہ کما سکتے ہیں۔ دونوں چیزیں میرا خیال ہے کہ اگر کسی بچے کے ساتھ یا کسی گروپ آف بچے کے ساتھ اگر کوئی آئیڈیاز لے کر ہمارے مختلف کسی بھی انکیوبیشن سینٹر میں جاتے ہیں، کراچی ہو، حیدرآباد ہو، لاہور ہو، تو سب سے پہلے کیا ہوتا ہے، اس آئیڈیاز کو سنا جاتا ہے۔ سننے کے بعد ہماری ایک ٹیم ہوتی ہے جو اس کے ساتھ ڈسکشن کرتی ہے، اور اگر آئیڈیاز میں سمجھتا ہوں بہتر طریقے سے پیش کیا گیا، بہتر طریقے سے پچ کیا گیا، تو آئیڈیاز کو بائی کر لیا جاتا ہے اور ان بچوں کو وہاں ٹریننگ دی جاتی ہے۔ نہ صرف پہلے ان کی مینٹرشپ کی جاتی ہے، ان کو گروم کیا جاتا ہے، بلکہ ساتھ ساتھ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ CSR کی بنیاد پر جو بڑی کمپنیاں جن کے CSR کا فنڈ ہوتا ہے ان کے سامنے بھی ان کو پیش کرتے ہیں۔ وہ 5 منٹ ان کو ہم دیتے ہیں کہ وہ آپ اپنا آئیڈیا پیچ کریں، اس کے بعد بڑی جو کمپنیاں وہ بھی لازمی طور پر اس کے اوپر انویسٹمنٹ کرتی ہیں۔ دیکھیں MKM پاکستان کے اوپر جو پچھلے 2013، 14، 15، 17، 18 کے اوپر جو نزلہ گرا ہوا تھا، جو سختیاں تھیں، میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ MKM ختم ہو گئی، اب وہی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ MKM گلیوں محلوں میں موجود ہے۔ اور MKM کا چونکہ تنظیمی اسٹرکچر جو ہے نہ صرف سیکٹر لیول پہ، یونٹ لیول پہ، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ نیچے لیول پہ ہی موجود تھا، جس کے بنا پہ اب چیزیں بہتری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ 2023 نومبر میں جب بھی الیکشن ہوگا، انشاءاللہ تعالیٰ MKM کراچی اور حیدرآباد میں بھاری اکثریت کے ساتھ کامیاب ہوگا۔ کہ الیکٹرک ریاست کے اندر اس نے ریاست بنائی، کہ الیکٹرک مافیا کے سطح پہ کام کرتا ہے، اور MKM پاکستان ہر فورم پہ، چاہے وہ قومی اسمبلی کا ہو، صوبائی اسمبلی کا ہو، پریس کانفرنس کرنا ہو یا مظاہرہ کرنا ہو، ہر فورم پہ کہ الیکٹرک کے خلاف آواز اٹھاتی چلتی آ رہی ہے۔ اور اب سے 2 دن پہلے بھی مصطفیٰ کمال بھائی، ڈاکٹر فاروق ستار میں میں نے ملاقات کی ہے اور ہم نے انہیں آخری وارننگ دی ہے کہ اپنے رویے کو درست کرو۔ اور MKM کی کوششوں کی بدولت کیا ہوا کہ ایک اچھا کام ہوا ہے کہ جب یہ لائسنس رینیول ہونے کی بات کی تو اس میں ایک لفظ کا اضافہ کیا ہے کہ نان ایکسکلوسیو ایکسٹینشن ہوگی، یعنی اس کا مطلب ہے کہ کوئی بھی کمپنی کراچی میں اگر آنا چاہے تو وہ کمپیٹ کر سکتی ہے، بڈ دے سکتی ہے اور اپنے آپ کو رجسٹر کرا کے کراچی میں الیکٹرک کا کاروبار کر سکتی ہے۔ ہاں بالکل، بہت اچھا سوال ہے۔ میں سمجھتا ہوں MKM پاکستان نے مردم شماری پر زبردست کام کیا ہے۔ مجھے یاد ہے غالباً 5 یا 6 اپریل تھا، 98% مردم شماری مکمل کر لی گئی تھی اور کراچی کی آبادی لگ بھگ 1,33,00,000 شو کی جا رہی تھی۔ MKM نے وہ تمام شواہد جمع کیے، تمام ثبوت جمع کیے، جسے کہتے ہیں کہ وہ انہوں نے جیسے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ منسٹری کے پاس گئی ہے، وفاق حکومت کے پاس گئی ہے، پرائم منسٹر پاکستان کے پاس گئی ہے، ان کو تمام حقائق بتائے۔ ان حقائق بتانے کے بعد آج جب میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں تو 1,33,00,000 سے بڑھتے 1,92,00,000 تک پہنچ چکی ہے۔ لیکن کیا MKM اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ مناسب ہے؟ یقیناً نہیں، ہم اسے مسترد کرتے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کراچی کی آبادی لگ بھگ 3 کروڑ کی آبادی ہے، جسے کراچی کی آبادی کو صحیح گنا جائے تاکہ اس کے حساب سے ان کا کراچی کی فنڈنگ ہو سکے۔ دیکھیں میرا خیال آج سے 3 سال یا 3.25 سال پہلے جب میں نے وزارت سنبھالی، ہم نے اپنی تمام منسٹری کو لوگوں کو بیٹھایا، ہم نے ٹارگیٹ کیا کہ پاکستان کے IT ایکسپورٹ کو کیسے بڑھایا جائے۔ آج جب میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں تو مجھے یہ بتاتے ہوئے خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ جب میں نے وزارت سنبھالی تھی تو IT ایکسپورٹ $1 بلین سے بھی کم تھا، اور آج 3 سال کے بعد جب میں وزارت چھوڑنے کے لیے جا رہا ہوں، الحمدللہ یہ IT ایکسپورٹ $1 بلین سے بڑھ کر $2.6 بلین ہو گئی۔ میری کیا خواہش ہے؟ پرائم منسٹر پاکستان کی بلیسنگ ہمارے ساتھ رہی ہے۔ اب الحمدللہ فائنانس منسٹری بھی، FBR بھی اور اسٹیٹ بینک کو بھی یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ IT ایکسپورٹ بہتری ہوگی تو میرا خیال ہے کہ ملک معاشی صورتحال بھی بہتری ہوگی۔ تو ہم نے جو پالیسی بنا کے جا رہا ہوں، جو پالیسی چھوڑ کر جا رہا ہوں، ہمیں اس بات کی پوری امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ IT ایکسپورٹ 2.6 بلین سے بڑھ کر آئندہ 2 اور 3 سال کے اندر 12 سے 15 بلین ہوگی۔ دیکھیے میرا خیال ہے کہ میں اگر دیکھتا ہوں کہ 2012-13 YouTube بند کر دیا گیا اور 2 سال تک نقصان کس کا ہوا؟ میرے پاکستانی بچوں کا ہوا، پاکستانی کے نوجوانوں کا ہوا۔
2020-21 میں دیکھتے ہیں عمران خان صاحب کے مسز کے بارے میں کچھ چیز اگر ٹک ٹاک پائی جاتی ہے تو ٹک ٹاک بند کر دیتے ہیں. اسی طریقے سے میرا خیال ہے کہ ویکیپیڈیا آپ سے چند دن میرا خیال ہے کہ 2 مہینے پہلے ویکیپیڈیا کو بند کر دیا گیا. منسٹری آف آئی ٹی کا واضح دو ٹوک موقف ہے. پالیسی یہ کیا ہے کہ منسٹری آف آئی ٹی ایسی کسی بھی پابندی کے خلاف ہے جس سے ترقی کا عمل رکتا ہو. انٹرنیٹ کو بند کرنا یا کسی سوشل میڈیا ایپ کو بند کرنا ترقی کے عمل کو روکنے کے متعلق ہے. ہم براڈ مائنڈ ہیں. ہمارا ویژن وائل لیونگ ان 2023 ہمارا ویژن 2050 کا. ہماری کیا خواہش ہے کہ کسی صورت پہ بھی آج 9 مئی کا جو واقعہ ہوا انٹرنیٹ بند کیا گیا. فوری طور پہ منسٹری آف آئی ٹی نے مختلف حلقوں کے ساتھ بات کی, پرائم منسٹر سے گفتگو کی, اور اس کے بعد ہم نے کہا ہے کہ میک شیور کیا جب ایک کمیٹی بن چکی ہے منسٹر آف آئی ٹی کے سربراہی میں, جس کے اندر لا منسٹر بھی صاحب بھی شامل ہے اور اس کے اندر منسٹر فار انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ بھی شامل ہے. اب ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری پوری خواہش ہے کہ مستقبل قریب میں کسی بھی صورت میں نہ ہی کوئی سوشل ایپ بند کیا جائے اور انٹرنیٹ کی کنیکٹیوٹی بند کرنے سے پہلے اس کمیٹی سے پوچھا جائے. میرا خیال ہے کہ یہ فائبر آپٹک کی جو صورت حال ہوتی ہے یہ صرف لوکل نہیں ہے, نیشنل لیول پہ نہیں بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ بھی. اگر کبھی آسٹریلیا کے ساتھ یا میں سمجھتا ہوں کہ کبھی یورپ کے ساتھ جو فائبر آپٹک آ رہا ہوتا ہے اس میں کہیں نہ کہیں پہ خرابی ہوتی ہے, اور میرا خیال ہے کہ گوادر سے ہوتا ہوا اور کبھی کیماڑی سے ہوتا ہوا میرا خیال ہے کہ پورے پاکستان کو جا رہا ہوتا ہے. تو ہم فوری طور پہ منسٹر آف آئی ٹی ایکشن لیتی ہے, پی ٹی اے کو ڈائریکٹیو ایشو کرتی ہے کہ تمام جو مقتدر حلقے ہیں وہ بھی ان سے رابطہ کریں, متعلق حلقوں سے رابطہ کریں, میک شیور کریں کہ جلد از جلد انٹرنیٹ کو بحال کریں. دیکھیں ایم کیو ایم پاکستان ایک سیاسی جماعت ہے اور تمام جیسے کہتے ہیں اپنے سیاسی مخالفین کو جسے کہتے ہیں سیاست کے انداز میں ان کو لیتی ہے اور سیاسی میدان میں ان کا مقابلہ کرتی ہے. عمران خان صاحب ہو, ان کا نام لینے پہ ہمیں کوئی حرج نہیں ہوتا, یا کوئی اور بھی شخص ہو. میرا خیال ہے کہ ایم کیو ایم سیاسی میدانوں پہ ان سے مقابلہ کرتی ہے. آنے والے الیکشن میں آپ دیکھیں گے کہ ایم کیو ایم پاکستان تمام سیاسی پارٹیوں سے مقابلہ کر کے انشاءاللہ تعالیٰ بھاری اکثریت سے کامیاب ہے.